बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं एडवोकेट मोहम्मद हमजा शहीन अपने यूट्यूब चैनल लीगल स्ट्रेटजी में खुश आमदीद कहता हूँ। इस चैनल के थ्रू हम तमाम लीगल लॉ मैटर्स को अनलॉक करते हैं। आज के इस लेक्चर में हम ये सीखेंगे कि इंटरनेट सोशल मीडिया के थ्रू कौन कौन से क्राइम कमिट किए जाते हैं। इन तमाम क्राइम की रोकथाम के लिए साइबर क्राइम विंग कैसे क्रिमिनल ऑफेंडर को ढूंढ निकालता है। ये वीडियो बहुत ज्यादा अहम है, इसको स्किप किए बगैर एंड तक जरूर देखें ताकि व्यूअर्स के लिए कोई भी इंफॉर्मेशन अधूरी ना रह जाए। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि फ्यूचर में जो भी इंफॉर्मेशन अपलोड हो उसका बरवकत नोटिफिकेशन व्यूअर्स को बआसानी मिल सके। तो व्यूअर्स, सबसे पहले हम प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट 2016 को सीखते और समझते हैं। अकॉर्डिंग टू सेक्शन 21 and 14, a person commits the offense of cyber stalking who, with the intent to cause or intimidate or harass any person, use information system network, the internet, website, electronic mail, any other similar means of communication. Unauthorized use of identity information shall be punished with the imprisonment for a term which may extend 3 years or with fine 5 million or with both. मतलब कोई भी शख्स जो इंफॉर्मेशन नेटवर्क सिस्टम, इंटरनेट, वेबसाइट, इलेक्ट्रॉनिक मेल, टेक्स्ट मैसेज, मुवासलात और सोशल मीडिया के दीगर ज़राए का मिसयूज करता है, और सोशल मीडिया ज़राए व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम्स, यूट्यूब पर लोगों को परेशान हरासा करता है, तो इस एक्ट के मुताबिक ऐसे शख्स को 3 साल कैद की सजा प्लस 5 मिलियन तक जुर्माना हो सकता है। व्यूअर्स, अब हम ये जानते हैं कि सोशल मीडिया को मिसयूज कैसे किया जाता है। नंबर 1, आजकल पूरे पाकिस्तान में टेक्स्ट मैसेज और सोशल मीडिया फ्रॉड बहुत ज्यादा है। ये गैंग हर किसी को मैसेज करते हैं कि मुबारक हो तुम्हारा जीतो पाकिस्तान, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और एहसास कैश प्रोग्राम और दूसरे इनामी प्रोग्राम के थ्रू आपका 5 तोले सोना और 2 लाख रुपया नकदी निकला है। सोने और पैसों को अगर कलेक्ट करना है, इन पर हुकूमत पाकिस्तान ने जो टैक्स आयद कर रखे हैं वो आपको पहले पे करना पड़ेंगे। अब सादा लोग इंसान उनकी डिमांड के मुताबिक रकम इजी पैसा करवा देते हैं। पहले पैसे लेने के बाद दूसरी बार एक और तरीके से पैसों की डिमांड करेंगे और इसी तरह गरीब बेचारा इनके हाथों लुटता ही जाता है। नंबर 2, किसी बंदे ने सोशल मीडिया से कोई पिक उठाई, ऊपर वाला हिस्सा उसी बंदे का है, नीचे वाला हिस्सा किसी और का बहाना लगा दिया। अब इस बंदी को जिनसी ताल्लुकात के लिए इंड्यूस्ड कर रहा है। सोशल मीडिया पर लोग बहुत ही चीप हरकतें हमेशा करते ही रहते हैं। नंबर 3, सोशल मीडिया, फेसबुक या किसी और नेटवर्क से किसी ने राब्ता किया, मेरे पास तुम्हारी फलां वीडियो है, मेरे साथ जिनसी ताल्लुकात कायम करो वरना वायरल कर दूंगा। ये उसने आम आदमी के साथ एक क्राइम कमिट किया है। दर्जा बला एक्ट के मुताबिक इस शख्स की निशानदेही पर कोर्ट इसे 5 साल कैद की सजा और प्लस 50 लाख रुपए तक उसको जुर्माना हो सकता है। नंबर 4, इसी तरह ही वो किसी बच्चे की वीडियो, फोटो को एडिट करता है, जिनसी ताल्लुकात कायम करने के लिए ब्लैकमेल करता है। इसी शख्स की निशानदेही करने पर कोर्ट इसे 7 साल कैद की सजा प्लस जुर्माना कर सकती है। नंबर 5, अगर यही आदमी किसी नाबालिग या माइनर के साथ करता है तो इसको मुंदरजा बला एक्ट के मुताबिक 10 साल कैद प्लस जुर्माना कोर्ट कर सकती है। नंबर 6, हाल ही में फेसबुक पर लाहौर के एक नौजवान का यूएसए की लड़की से राब्ता हुआ
اس نے کہا تم اچھے آدمی لگتے ہو، لاہور میں غریبوں کے لیے آپ یتیم خانہ کھولو، میں آپ کو رقم بھیجتی ہوں، لیکن ان پیسوں پر آپ کی گورنمنٹ نے جو ٹیکس لینا ہے وہ 1,83,000 روپے بنتا ہے، وہ مجھے پہلے بھیج دو، میں آپ کو رقم بھیج دیتی ہوں۔ جو ہی نوجوان نے 1,83,000 کا بڑی مشکل سے بندوبست کیا اور اس کو بھیج دیے تو اس کا فوراً ہی رابطہ منقطع ہو گیا۔ یوں لاہور کا ایک نوجوان دن دہاڑے ہی سوشل میڈیا کے تھرو لٹ گیا۔ یہ بہت بڑا فراڈ ہے، اس کرمنل تک رسائی بہت ہی مشکل ہوتی ہے۔ نمبر 7، بعض اوقات لوگ سوشل میڈیا پر نفرت انگیز مواد کسی کا نام لکھ کر پھیلاتے ہیں جس سے معاشرے میں آگ لگ جاتی ہے۔ اس شخص کی نشاندہی پاری سے 7 سال قید پلس جرمانہ بھی ہو سکتا ہے۔ نمبر 8، آج کل یوٹیوب پر کسی لڑکی کو یا فیملی کو بہت ہی غریب شو کر کے عوام کی ہمدردیاں حاصل کر کے پیسے بٹورے جاتے ہیں۔ یہ بھی ایک قسم کا الیکٹرانک فراڈ ہے۔ فرینڈز، اس کے علاوہ بہت سے فراڈ ہیں جن کو 1 بائی 1 ہم بیان نہیں کر سکتے، اس لیے اپنے آپ کو اور اپنے پیاروں کو سوشل میڈیا کے گمنام فراڈیوں سے بچائیں، آپ بہت سی جان لیوا تکالیف سے بچ سکتے ہیں۔ ویورز، سوشل میڈیا کے تمام کرائم کی شکایات کس فورم پر درج کروانی چاہیے؟ سوشل میڈیا کرائم کو سائبر کرائم ونگ ڈیل کرتا ہے۔ پاکستان کے بڑے شہروں میں مثلاً کراچی، لاہور، اسلام آباد، ملتان، پشاور، کوئٹہ میں سائبر کرائم آفس FIA کے ساتھ اٹیچ ہیں۔ سائبر کرائم پر 2 طرح سے شکایات درج کروائی جا سکتی ہیں۔ نمبر 1، نیشنل ریسپانس سینٹر فار سائبر کرائم مطلب NRCCC کی ویب سائٹ پر جائیں، وہاں پر ایک پرنٹڈ پرفارما ملے گا، اس کو فل اپ کر کے تمام ایویڈنس ساتھ لگا کر اپلوڈ کر دیں۔ اس میں آپ کا اپنا کانٹیکٹ نمبر بھی لکھا ہوتا ہے۔ متعلقہ انویسٹیگیشن آفیسر آف سائبر کرائم آپ سے خود ہی فوری رابطہ کر لیں گے۔ نمبر 2، آپ کے اپنے شہر کے قریبی سائبر کرائم آفس میں ایک درخواست تمام حقائق کے ساتھ لکھ کر بائی ہینڈ NRCCC کے آفس میں جمع کروا دیں۔ اسی طرح نیشنل ریسپانس سینٹر فار سائبر کرائم کے انویسٹیگیشن آفیسر آپ سے رابطہ کر کے آپ کا بیان ریکارڈ کر لیں گے۔ تب یہ آفیسر کورٹ سے انویسٹیگیشن کے لیے اجازت طلب کرے گا اور ریلیونٹ فورم سے ہر قسم کا ڈیٹا کلیکٹ کر کے کرمنل تک رسائی حاصل کرنے کی کوشش کرے گا۔ اگر یہ بندہ جو سوشل میڈیا پر کرائم کمٹ کرتا ہے اگر گرفت میں آ جاتا ہے تو اس کے خلاف FIR لانچ کر کے ٹرائل ہوگا، تب کورٹ درجہ بالا ایکٹ کے مطابق سزا اس کے خلاف منتخب کرے گی۔ سو فرینڈز، آج ہم نے سوشل میڈیا کرائم اور نیشنل ریسپانس سینٹر فار سائبر کرائم مین ٹو سے NRCCC محکمہ کو ڈیپلی ڈیٹیل میں سیکھا اور سمجھا ہے۔ اگر یہ انفارمیشن ویورز کو پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں اور ریلیٹیوز کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنے خیالات کا اظہار بھی کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔